शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है सफरनामा यूनेस्को की छतरी। यूनेस्को की छतरी के कुछ मुश्किल अल्फाज और इनके माने हैं। मायना करना के माने जांच पड़ताल करना, गुनगाना के माने तारीफ करना, कोफत के माने सदमा दुख आजाद, उछट के माने बदलना अलग होना, तेज रफ्तार के माने टेढ़ी चाल चलने वाला, पगोड़ा के माने मखरूती शक्ल का बुद्धिमंदर, मंदबीन के माने मंदूब की जमा नुमाइंदे, मंदूब के माने नुमाइंदा, तस्लिया के माने सवाल करना, मुफ्त के माने अंदस्ता, अमरकाब के माने है हम सफर सवारी के साथ हमरा। मुश्तबा हसीन यूनेस्को की छतरी का खुलासा। मुश्तबा हसीन जब जापान चले जाते हैं तो वहाँ से अपनी बीवी को खत लिखते हैं कि उससे दूसरे दिन ही वो मिल गई और वो अब इसके साथ जापान में अपने दिन गुजारेंगे। खत में वो लफ्ज़ छतरी लिखना भूल जाते हैं और इनकी बीवी समझती है कि उन्होंने खत में किसी खातून का जिक्र किया है। बीवी रात के 1:30 बजे इन्हें फ़ोन करती है और किसी पराई औरत के साथ रहने पर इन्हें बुरा भला कहती है। मुसन्निफ लाख समझाते हैं कि उन्होंने तो वो यूनेस्को की छतरी का जिक्र किया था जो उन्हें दूसरे दिन ही दी गई थी, लेकिन मुसन्निफ की बीवी का शक किसी तरह दूर होने नहीं पाता और वो फ़ोन रख देती। मुसन्निफ परेशान हो जाता है क्योंकि वो बीवी से कुछ काम की बातें करना चाहते थे, लेकिन बीवी इनसे नाराज़ होकर फजूल की बातों में फ़ोन का बिल चढ़ाती थी। मुश्तबा हसीन को ये छतरी सेमिनार के इफ्तिताही इजलास में यूनेस्को के ओहदेदार मिस जू ने दी थी और कहा था कि ये छतरी यूनेस्को की मिल्कियत है, इसलिए जापान से चले जाने से पहले इसे लौटाना होगा। मुसन्निफ छतरी के इस्तेमाल के आदी नहीं थे और जापान में छतरी साथ लेकर इधर उधर घूमना इन्हें पसंद नहीं था, लेकिन इन्हें बताया गया कि जापान के मौसम का कोई भरोसा नहीं है कि कब बारिश शुरू हो जाए, इसलिए छतरी को हमेशा साथ रखना लाज़मी था। मिस जो मुसन्निफ को कहती है कि इसे छतरी की आदत पड़ जाएगी और घर जाकर वो अपनी बीवी को छतरी के मुतबादिल के तौर पर इस्तेमाल करेगा। कॉन्फ्रेंस रूम में ज़लज़ले का एक झटका आता है और मुसन्निफ यानी मुश्तबा हसीन डर के मारे छतरी छोड़कर भागने लगते हैं, लेकिन एक जापानी इन्हें पुकार कर कहता है कि ज़लज़लों के वक़्त यहाँ छतरी छोड़कर भागना मना है। जापान में तो ज़लज़लों के ऐसे झटके आम तौर पर आते रहते। श्रीलंका के मंदूब यानी नुमाइंदा भी इस मौके पर मौजूद थे। वो ज़लज़ले से इस कदर घबराए कि छतरी खोलकर खड़े हो गए। ज़लज़ला थमने के बाद मुसन्निफ मिस जू से कहते हैं कि ज़मीनी बलाओं से बचने के लिए इन्हें कोई छतरी दी जानी चाहिए, क्योंकि इन्हें ज़मीनी बलाओं से डर लगता है और आसमानी बलाओं के तो आदी है। मिस जू इस बात पर मुस्कुराती है और चली जाती है। श्रीलंका के मिस्टर जियाकोडी अपने बच्चों को याद करके कहती है कि वो रोज़ इन ज़लज़लों के झटकों का मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए वो कल ही घर चले जाएगी। यूनेस्को की छतरी की वजह से मुसन्निफ को जापान में कोई जगह सुकून से देखने का मौका न मिला, क्योंकि वो जहाँ जाते छतरी वहीं भूल जाते थे और फिर इन्हें वहाँ दोबारा छतरी लाने की घर से जाना पड़ता था।
اسٹیشن 2 بار گئے، زنانہ یونیورسٹی میں بھی 2 بار گئے۔ ان کے بارے میں تھائی لینڈ کے مندوب مس ترینیا کا خیال تھا کہ انہوں نے جان بوجھ کر زنانہ یونیورسٹی میں اپنی چھتری بھولی تھی تاکہ انہیں وہاں دوبارہ جانے کا موقع مل سکے۔ مصنف دوسری مرتبہ بھی چھتری وہیں بھولنا چاہتے تھے، لیکن یونیورسٹی کے عہدیدار نے انہیں بلا کر چھتری لے جانے کے لیے کہا۔ منصف چھتری ساتھ لے کر بے شمار جگہوں پر گئی۔ وہ یوکوہاما، اومیا، نارا، کیوٹو گئے اور ہر جگہ چھتری بھول گئے، لیکن ہر جگہ یہ انہیں واپس ملتی گئی۔ کیوٹو میں انہوں نے کمرے میں چھتری بھول دی۔ جب واپس لینے گئے تو وہاں کمرہ ایک جوڑے نے لیا ہوا تھا۔ انہوں نے نوجوان جوڑے کی سرگرمیوں میں رکاوٹ ڈال کر اپنی چھتری واپس لی۔ مجتبیٰ حسین کو یہ چھتری خواب میں بھی یاد آتی تھی۔ جب جاپان میں عام مقامات پر چھتریاں رکھنے کے اسٹینڈ بنے ہوئے ہیں جن میں چھتری رکھنے کے بعد تالا بھی لگایا جا سکتا ہے اور چابی اپنے ساتھ لی جاتی ہے۔ یونیسکو کے بس کا ڈرائیور بھی اب مصنف کی چھتری کا پوچھتا تھا کہ کیا مسٹر حسین یعنی مجتبیٰ حسین کی چھتری بس میں آ گئی ہے؟ حالانکہ جاپان میں قیام کے دوران مصنف کو اس چھتری کی ضرورت صرف 2 منٹ کے لیے پڑی، کیونکہ ان کے جاپان کے قیام کے دوران وہاں بارش نہیں ہوئی۔ ایک دن تھوڑی سی بوندا باندی ہوئی تو مصنف نے چھاتا کھولنا چاہا، لیکن ان سے یہ جاپانی چھتری کھل نہ پائی۔ انہوں نے اس سلسلے میں ایک جاپانی کی مدد لی، لیکن جو ہی چھتری کھلی بارش بند ہو گئی۔ اب مصنف سے چھتری بند بھی نہیں ہو پائی۔ انہوں نے مجبور ہو کر ایک اور جاپانی سے چھتری بند کروائی۔ مصنف نے ایک دکان پر اس چھتری کی قیمت پوچھی تو معلوم ہوا کہ یہ 1000 ین کی ہے۔ مصنف نے حساب لگایا کہ چھتری کو بھولی ہوئی جگہوں سے واپس لانے میں ان کے 5000 ین خرچ ہو گئے۔ اس رقم میں وہ فون کا 200 روپیہ بھی شامل تھا جو اس کی بیوی نے چھتری سے گھبرا کر انہیں کیا تھا۔ جاپان سے واپس آنے سے پہلے مصنف نے یہ چھتری مس جو دی کہ انہوں نے اس کا استعمال صرف ایک بار کیا ہے اور وہ بھی 2 منٹ کے لیے۔ چھتری سونپتے سونپتے مصنف کو دکھ سا ہوا۔ مصنف اس چھتری کی یادیں لے کر واپس ہندوستان آتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ انہوں نے گویا جان بوجھ کر وہ چھتری جاپان میں چھوڑ دی ہے تاکہ وہ اسے لینے کے بہانے پھر جاپان جا سکے۔ مصنف امید کرتے ہیں کہ وہ ایک دن پھر جاپان جائیں گے۔